साल 680 ईस्वी मुआविया ने अपनी मौत से पहले धोखे से अपने बेटे यजीद को खलीफा बना दिया। इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम को जब इसका पता चला तो आपने यजीद की बैत करने से इनकार कर दिया। यजीद चाहता था कि इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम इसकी बैत करें, क्योंकि अगर इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम इसकी बैत करते तो लोग इसकी हुक्मरानी को तस्लीम कर लेते, लेकिन इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम ने ऐसा नहीं किया। तो यहाँ से यजीद ने अपने बाप की तरह घटिया हरकतें करनी शुरू कर दी। कूफा के लोगों को जब यजीद के धोखे से हुकूमत हासिल करने का पता चला तो उन्होंने इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम को खत लिखे कि आप कूफा आएँ ताकि आपकी लीडरशिप में यजीद के खिलाफ खड़े हो सकें और इंसाफ और इस्लामी उसूलों पर हुकूमत कायम कर सकें। इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम तकरीबन 70 के करीब लोगों के साथ मक्का से कूफा के लिए रवाना हो गए, लेकिन यजीद को पता चल चुका था कि इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम कूफा जाकर इसके खिलाफ हुकूमत खड़ी करेंगे। तो यजीद ने उस वक्त के कूफा के गवर्नर नोमान इब्ने बशीर को गवर्नर की पोस्ट से हटा दिया, क्योंकि ये एक सहाबी थे और इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम की बहुत इज्जत करते थे। इनकी जगह इस जालिम ने उबैदुल्लाह इब्ने ज़ियाद को गवर्नर बना दिया। दूसरी तरफ जब इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम कूफे की तरफ सफ़र कर रहे थे तो उबैदुल्लाह इब्ने ज़ियाद ने एक बड़ा लश्कर इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम की तरफ रवाना किया और आखिर 2 मुहर्रम को इस लश्कर का सामना इमाम हुसैन से रास्ते में ही एक जगह पर हुआ जिसका नाम है करबला। यजीद की इस फ़ौज का लीडर अमर बिन साद था। इसने इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम को यजीद की बैत करने पर मजबूर किया, लेकिन इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम ने कहा कि मैं किसी जालिम की बैत नहीं कर सकता। इसने इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम को धमकियां दी, लेकिन आप हक पर डटे रहे। कुछ दिनों बाद जब अमर बिन साद को पता चल गया कि इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम सरेंडर नहीं करेंगे तो इसने इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम को काफिले का पानी बंद कर दिया और दरिया पर फ़ौज खड़ी कर दी। इस दरिया का नाम दरियाए फुरात था, जिसे आज हम यूफ्रेट्स रिवर कहते हैं। ये वही दरिया है जिसके बारे में हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया था कि क़यामत से पहले इस दरिया से सोना निकलेगा और लोग इस पर लड़ते हुए मर जाएंगे। जब 7 मुहर्रम को इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम के काफ़िले का पानी रोक दिया गया तो यहाँ से जुल्म की इंतहा शुरू हुई। उस वक्त करबला में तकरीबन 40 to 50 डिग्री टेम्परेचर था। इतनी गर्मी में अगर इंसान पेट भरकर भी पानी पी ले तो उसे ज़्यादा से ज़्यादा सिर्फ 2 से 3 घंटे तक प्यास नहीं लगेगी, लेकिन यहाँ तो पानी ही रोक दिया गया था। इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम और इनके साथियों ने 4 दिन बगैर पानी के गुजारे। जैसे ही बगैर पानी पिए 24 घंटे गुजरते हैं तो इंसान को शदीद प्यास महसूस होती है, जिससे उसका मुंह खुश्क होने लगता है और इंसान को थकावट होना शुरू हो जाती है और इसकी फ़िज़िकल परफॉर्मेंस और बर्दाश्त करने की क्षमता कम होने लगती है। 2 दिन बाद प्यास और ज़्यादा बढ़ जाएगी और मुंह पूरी तरह से खुश्क हो जाएगा और स्किन भी ड्राई हो जाएगी, बहुत ही कम इलास्टिक्स हो जाएगी। अब बॉडी बार बार पानी पीने का सिग्नल देगी। उस वक्त माइंड में सिवाय पानी के दूसरा ख्याल नहीं आएगा। इसके अलावा हल्कापन, चक्कर आना, उलझन होना, ये सब शुरू हो जाएगा, जिससे ब्लड वॉल्यूम्स और ब्लड प्रेशर कम होने लगेगा। और वो इंसान जिसका 6 महीने का बेटा हो और 4 साल की बेटी हो और वो भी हज़ारों लश्कर के बीच, इनकी क्या हालत होगी। 10 मुहर्रम के दिन इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम के बेटे अली अकबर ने आप से लश्कर का सामना करने की इजाज़त मांगी। जनाबे अली अकबर इतने खूबसूरत थे कि इनकी माँ इन्हें पर्दे में रखती थी। जैसे ही जनाबे अली अकबर मैदान में गए तो एक एक करके दुश्मन को मारने लगे और अमर बिन साद ने ये देखा तो वो समझ गया कि ये अली का पोता है। इसने फ़ौज को एक साथ हमला करने का हुक्म दिया और दूर से तीर अंदाज ने आप पर तीर बरसाए, जिससे जनाबे अली अकबर पर हर तरफ से हमला होने लगा और आप शहीद हो गए। जब इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम जनाबे अली अकबर के पास आए तो आपने अली अकबर को देखकर कहा कि काश आज हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम मेरे सामने होते तो मैं उन्हें बताता कि आपने तो अपना एक बेटा कुर्बान किया था जबकि आपकी आंखों पर पट्टी बंधी थी, लेकिन देखें मैं किस तरह अपने बेटे कुर्बान कर रहा हूँ। जनाब अली अकबर की शहादत के बाद इमाम हुसैन
اپنے دوسرے بیٹے علی اصغر کو ہاتھ میں اٹھا کر یزیدی لشکر کے پاس گئے اور کہنے لگے کہ میرے لیے نہ صحیح لیکن کم سے کم اس بچے کے لیے تو پانی دے دو، لیکن ایک گھٹیا ظالم نے گلے میں تیر مار کر جناب علی اصغر کو شہید کر دیا۔ اس طرح امام حسین کے دونوں بیٹے علی اکبر اور علی اصغر شہید ہو گئے، جن کے نام آپ نے اپنے بابا علی کے نام پر رکھے تھے۔ اب امام حسین علیہ السلام کے قافلے کو پانی پیے ہوئے 4 دن ہو چکے تھے، تو امام علی علیہ السلام کے بہادر بیٹے جناب عباس نے امام حسین سے پانی لانے کی اجازت مانگی۔ یہ امام علی علیہ السلام کے بیٹے تھے جن کی بہادری دیکھ کر لوگ انہیں امام علی سمجھتے تھے۔ حضرت عباس گھوڑے پر سوار ہوئے اور تیزی سے دریا کی طرف بڑھے۔ وہاں پر ایک لشکر پہلے سے ہی پہرا دے رہا تھا۔ حضرت عباس اس لشکر کو چیرتے ہوئے آگے بڑھے اور راستے میں آنے والے ہر منافق کو قتل کرتے گئے، جسے دیکھ کر ساری فوج پیچھے ہٹ گئی اور جناب عباس دریا کے پاس پہنچ گئے۔ آپ نے مشکیزے میں پانی بھرا۔ پانی کو دیکھتے ہی جناب عباس کو پینے کا دل کیا، کیونکہ وہ پچھلے 4 دنوں سے پیاسے تھے، لیکن آپ نے یہ گوارا نہیں کیا کہ میں پانی پی لوں جبکہ میرا خاندان پیاسا بیٹھا ہے۔ آپ مشکیزے میں پانی بھر کر واپس مڑے اور پھر سے لشکر کو چیرتے ہوئے واپس بڑھنے لگے، لیکن ایک ظالم نے آپ کے بازو پر حملہ کیا، جس ہاتھ میں آپ نے مشکیزہ پکڑا تھا، اور آپ کا بازو کٹ گیا۔ آپ نے مشکیزہ دوسرے ہاتھ میں پکڑا اور تیزی سے خیموں کی طرف بڑھے، لیکن آپ کا دوسرا بازو بھی کٹ گیا۔ پھر آپ نے دانت سے مشکیزہ پکڑا، لیکن افسوس آپ کے سر پر ظالموں نے تیر مارا، جس سے مشکیزہ کا سارا پانی بہہ گیا۔ امام حسین جناب عباس کے پاس گئے تو جناب عباس نے کہا، بھائی مجھے معاف کر دے، میں آپ کے لیے پانی نہ لا سکا، اور یہ کہتے ہی آپ شہید ہو گئے۔ امام حسین علیہ السلام اتنی سخت حالت میں ایک کے بعد ایک کر کے اپنے پیاروں کے جسم دفنا رہے تھے، اور اب وہ وقت آ گیا تھا جب یہ شیر اکیلا یزیدی لشکر کے سامنے آیا۔ امام حسین علیہ السلام کے جسم پر زخم تھے اور پیاس کی شدت میں پوری طرح ٹوٹ چکے تھے۔ آپ کے ہاتھ میں ایک تلوار تھی جس کا نام تھا ذوالفقار، وہی تلوار جو پہلے نبی علیہ السلام کے پاس تھی، وہی تلوار جو امام علی کے پاس تھی، اور اب یہی تلوار امام حسین کے پاس تھی۔ امام حسین تیزی سے لشکر کی طرف بڑھے اور پورا لشکر چیرتے گئے، ایک کے بعد ایک ظالم مرتے گئے۔ 4 دن کا پیاسا شیر اتنی بہادری سے لڑ رہا تھا۔ جب عمر بن سعد نے یہ دیکھا تو اس نے کہا، یہ علی کا بیٹا ہے، اس سے دور رہو اور تیروں سے اس پر حملہ کرو۔ پورے لشکر نے امام حسین علیہ السلام پر تیر برسائے اور آپ کا جسم مبارک تیروں سے بھر گیا۔ امام حسین علیہ السلام زمین پر گرے اور اللہ کے سامنے آخری سجدہ کیا اور شہید ہو گئے۔ ایک بک میں جس کا نام ہے اینگلو سیکشن کرونیکل، اس بک کو 9ویں سینچری میں ویسیکس کے کنگڈم میں لکھا گیا تھا اور اسے 1996 میں انگلینڈ میں پبلش کیا گیا تھا۔ اس سے حضرت عیسیٰ علیہ السلام کے دور سے لے کر برطین میں ہونے والے تمام امپورٹنٹ انسیڈنٹس کو لکھا گیا ہے۔ اسی بک کے پیج نمبر 38 میں ایک عجیب سا واقعہ لکھا ہے جو کہ سال 685 عیسوی میں ہوا تھا۔ اس کتاب میں لکھا ہے کہ اس سال آسمان سے اتنا خون برسا کہ دودھ اور مکھن تک خون سے بدل گئے، لیکن آخر اس کے پیچھے کی وجہ کیا ہے اور یہ کیوں ہوا تھا؟ اس کتاب میں لکھا ہے کہ یہ واقعہ سال 685 عیسوی میں ہوا تھا۔ اگر اسلامک کیلنڈر کے حساب سے دیکھا جائے تو یہ امام حسین علیہ السلام کی شہادت کے بعد کا ٹائم ہے، اور اسی سال برطین میں خون کی بارش ہوئی، اتنی بارش کہ دودھ اور مکھن تک خون میں بدل گئے۔ آسمان بھی حسین کے غم میں خون کے آنسو رویا تھا۔ اس واقعے کا ذکر صرف اسی کتاب میں نہیں بلکہ اس کے علاوہ بھی کئی اور ایسی کتابیں ہیں جن میں یہ پتہ چلتا ہے کہ امام حسین علیہ السلام کی شہادت کے بعد آسمان سے خون برسا تھا۔ ساری کتابوں میں یہ بھی لکھا ہے کہ امام حسین علیہ السلام کی شہادت کے دن آسمان لال ہو گیا تھا اور کئی دنوں تک لال رہا۔